अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। सूरह सजदा शुरू हो रही है और इस सूरत के दूसरे रुकू में 15वीं आयत में सजदे का मज़मून आया, इसीलिए इस मुनासबत से सूरत का नाम सजदा रखा गया। ये सूरत भी मक्की है और इसका ज़माने नज़ूल मक्का का दरमियानी दौर है। मौजूदा तरतीब के लिहाज से ये कुरान पाक की 32वीं सूरत है, लेकिन बाहिसाब नज़ूल इसका शुमार 70 है, यानी 69 सूरतें मक्का मुअज़्ज़मा में इससे कबल नाजिल हो चुकी थीं और 44 सूरतें इसके बाद मक्का मुअज़्ज़मा और मदीना मुनव्वरा में नाजिल हुई। सूरत में 30 आयात और 3 रुकू हैं और दूसरी मक्की सूरतों की तरह इस सूरत का मज़मून जो है वो भी तौहीद, आखरत और रिसालत के मुतल्लिक़ लोगों के शुबहात को दूर करके इन तीनों हकीकतों पर ईमान लाने की दावत दी जाएगी। अलिफ लाम मीम तंज़ीलुल किताबि ला रैब फ़ीहि मिर रब्बिल आलमीन अम यक़ूलून इफ़्तराहु बल हुवल हक़्क़ु मिर रब्बिका लितुनज़िरा क़ौमम मा आताहुम मिन नज़ीरिन मिन क़ब्लिका लअल्लहुम यहतदून। हरूफ मुक़त्तआत से सूरत का आगाज़ हुआ। ये नाजिल की हुई किताब है, इसमें कुछ शक नहीं, रब्बुल आलमीन की तरफ से है। क्या ये लोग यूँ कहते हैं कि पैगंबर ने ये अपने दिल से बना लिया है, बल्कि ये सच्ची किताब है आपके रब की तरफ से, ताकि आप ऐसे लोगों को डराएं जिनके पास आपसे पहले कोई डराने वाला नहीं आया, ताकि वो लोग राह पर आ जाएं। तो यहाँ पे अरब में उस ज़माने में दीन हक़ की रोशनी में सबसे पहले हज़रत हूद और हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के ज़रिए हदायत पहुँची। फिर इसके बाद हज़रत इब्राहीम, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम आए, जिनका ज़माना हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करीबन 2.5 साल बरस कबल गुज़रा। इसके बाद हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम अरब के सरज़मीन में आए, जिनकी आमद को भी तकरीबन 2000 बरस गुज़र चुके थे। ये इतनी तवील मुद्दत है कि इसके लिहाज से ये कहना बिल्कुल बजा था कि इस कौम के अंदर कोई मुतनब्बे करने वाला नहीं आया। खुलासा ये है कि यहाँ असबात और रिसालत का मज़मून बयान किया गया कि हर दौर में जब अम्बिया आए तो उन्होंने लोगों को अल्लाह की तरफ दावत दी और उन पे सहीफ़े उतरे और अल्लाह से जोड़ने की कोशिश की, तौहीद की बात की, लेकिन इंसान ने अपनी हठ धर्मी से ज़िद की वजह से जब नहीं माना तो इन कौमों पर अज़ाब आया था। अल्लाहुल्लज़ी ख़लक़स्समावाति वल अर्ज़ वमा बैनहुमा फ़ी सित्तति अय्यामिन सुम्मस्तवा अलल अर्श मा लकुम मिन दूनिही मिन वलिय्यिन वला शफ़ी अफ़ला ततज़क्करून। अल्लाह ही है जिसने आसमान और ज़मीन को और इस मखलूक को जिन दोनों के दरमियान में है 6 रोज़ में पैदा किया, फिर अर्श पर कायम हुआ। बदू उसके कि ना तुम्हारा कोई मददगार है ना कोई सिफारिश करने वाला, सो क्या तुम समझते नहीं हो। युदब्बिरुल अम्रा मिनस समाई इलल अर्ज़ि सुम्मा यअरुजु अलैहि फ़ी यौमिन ला मिक़दारुहु अल्फ़ सनतिन मिम्मा तअद्दून ज़ालिका आलिमुल ग़ैबि वश्शहादतिल अज़ीज़ुर रहीम। वो आसमान से लेकर ज़मीन तक हर अमर की तदबीर करता है, फिर हर अमर इसी के हजूर में पहुँचाया जाएगा एक ऐसे दिन में जिसकी मिक़दार तुम्हारी शुमार के मुआफ़िक 1000 बरस की होगी। वो वही जानने वाला है, पोशीदा और ज़ाहिर चीज़ों का ज़बरदस्त रहमत वाला है। कुरान करीम के बारे में आ रहा है कि तमाम कुतुब इलाहिया में 2 किस्म की कुरान करीम में भी और बाकी में भी 2 किस्म की आयत पाई जाती हैं। एक वो जिनकी मुराद बिल्कुल वाज़े और मुतय्यन हो,
اور جن کے مطابق مطالب اور معنی میں کوئی شبہ ابہام یا جمال نہ ہو۔ ایسی آیات کو محکم آیات کہتے ہیں، اور فی الحقیقت کتاب کی ساری تعلیمات کی جڑ اور اصول یہی آیات ہوتی ہیں۔ دوسری قسم آیات کی متشابہات کہلاتی ہیں، یعنی ایسی آیتیں جن کا مفہوم و مطلب معلوم اور متعین کرنے میں کچھ شبہ واقع ہوتا ہے، اور جس سے باہم کئی ملتے جلتے مطلب نکلتے ہیں، اور ان کے درمیان فرق کرنا مشکل ہو، اور اس کی تفسیر میں مختلف پہلو نکلتے ہیں۔ اس سے متشابہات میں اپنی رائے اور خواہش کے مطابق مطلب نکالنا گمراہی ہے، کیونکہ ان کا حقیقی مطلب صرف اللہ تعالیٰ ہی کو معلوم ہے۔ تو دو قسم کی آیات، محکم اور متشابہات کے بارے میں سورہ آل عمران میں بھی گزر چکا ہے، وہاں بھی اس کی تفصیل موجود ہے۔ الذی احسن کل شیء خلقہ وبدأ خلق الانسان من طین، جس نے یعنی اللہ نے جو چیز بنائی خوب بنائی اور انسان کی پیدائش مٹی سے شروع کی۔ ثم جعل نسلہ من سلالۃ من ماء مہین ثم سواہ ونفخ فیہ من روحہ وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ قلیلا ما تشکرون۔ پھر اس کی نسل کو خلاصہ اخلاط یعنی بے قدر پانی سے بنایا، پھر اس کے اعضاء درست کیے اور اس میں اپنی روح پھونکی، اور تم کو کان اور آنکھیں اور دل دیے۔ تم لوگ بہت شکر کرتے ہو یعنی کم یعنی نہیں کرتے۔ تو یہاں پہ دیکھیں جو مضمون میں حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش کے متعلق اس آیت میں آیا گیا الذی احسن کل شیء خلق وبدأ خلق الانسان من طین، یعنی اس نے جو چیز بنائی خوب ہی بنائی، انسان کی پیدائش مٹی سے شروع کی۔ تو ایک کمال تو قدرت الہی کا یہ تھا کہ زمین کے مواد کو جمع کر کے اپنے تخلیقی حکم سے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا۔ آگے دوسرے کمال یہ بتایا کہ آئندہ مزید انسانوں کی پیدائش کے لیے ایک ایسی عجیب و غریب مشینری خود انسانی ساخت کے اندر رکھ دی، اور اس کی نسل ایک ایسے حقیر اور بے قدر پانی یعنی نطفے سے جاری کی جو تمام انسانی اخلاق کا نچوڑ ہوتا ہے، اور باوجود اس کے کہ ایسا بے قدر ہوتا ہے کہ بدن یا کپڑے کو لگ جائے وہ پانی تو دھونا پڑتا ہے۔ پھر نطفے کو ماں کے پیٹ میں رکھ کر اسے پوری انسانی شکل تک پہنچایا، اور اس کے جسم سارے اعضاء بالکل درست بنائے۔ اس گوشت کے لوتھڑے میں سر کی جگہ سر، کان کی جگہ کان، آنکھ کی جگہ آنکھ، ناک کی جگہ ناک، ہڈی، پٹھے، بال، کھال ایک خاص تناسب سے بنائے، اور ہر چیز کو اس انداز سے بنایا کہ علم بدن کی تشریح سے واقف ہونے کے بعد ایک عاقل کو اس بات کا اقرار ہی کرنا پڑتا ہے کہ یہ کسی بڑے مدبر حکیم کا فعل ہے، اور بڑے قادر اور باکمال کاریگری ہے، اور اس کو بنانے والا اللہ رب العزت کی ہی ذات ہو سکتی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اس صورت کے پہلے رکوع میں 2 سوالات ہیں۔ قرآن پاک میں کتنے قسم کی آیات ہیں؟ آیت نمبر 4۔ دوسرا سوال ہے آیت نمبر 7 کی تشریح کریں۔ دعا کر لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا بے انتہا شکر و احسان کہ جس نے اپنے فضل و کرم سے ہم کو انسان بنا کر پیدا کیا اور ظاہری اور باطنی انعامات سے نوازا، اور پھر سب سے بڑا انعام و احسان یہ فرمایا کہ ہم کو اسلام اور ایمان سے نوازا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی ہونا نصیب فرمایا۔ اللہ تعالیٰ ہم کو اس نعمت عظمیٰ کی قدر اور حقیقی شکر گزاری کی توفیق عطا فرما دے، اور اپنے شکر گزار بندوں میں ہمیں شامل فرما دے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔